दस्तूर न्यूज में आपका इस्तकबाल है। देखिएगा आज की ये खबर। वरंगल सिटी इंटेलेक्चुअल मीट का इनेकाद, उम्मत की तरक्की और सरबलंदी के लाहे अमल पर फिक्री निशिस्त। जमात-ए इस्लामी ज़िला वरंगल के ज़ीरे एहतमाम वरंगल सिटी इंटेलेक्चुअल मीट उम्मत की तरक्की और सरबलंदी का लाहे अमल के उन्वान से एक फ़िक्री व इस्लाही निशिस्त पोचमा मैदान वरंगल में मुनक्किद हुई। इस निशिस्त में जनाब मुज्तबा फ़ारूक रुकने मरकज़ी मजलिस शूरा जमात इस्लामी हिंद ने कलीदी खिताब किया, जबकि डॉक्टर मुजाहिद इरफान ने खुसूसी खिताब से हाज़रीन को फ़िक्री रहनुमाई फ़राहम की। प्रोग्राम की निज़ामत अब्दुल्ला फैज़ुर रहमान ने अंजाम दी। एम्पावर नहीं किया जाता, उसकी तमकीन और तरक्की और उसकी सरबलंदी उसके अपलिफ्टमेंट, उसके डेवलपमेंट में, उसके एम्पावरमेंट में छुपी हुई है। इंटेलेक्चुअली भी हमको अपलिफ्ट होना है, अपने स्टैंडर्ड ऑफ थिंकिंग को बढ़ाना है, इकोनॉमिकली भी अपने आप को डेवलप करना। मुसलसिल गौर व फिक्र तदब्बुर किया, अपने मुशावरती काउंसिल की मीटिंग्स में और खौस करने के बाद नतीजे पर पहुंचे कि जब तक मुस्लिम उम्मत को एम्पावर नहीं किया जाता, उसकी तमकीन और तरक्की और उसकी सरबलंदी उसके अपलिफ्टमेंट, उसके डेवलपमेंट में, उसके एम्पावरमेंट में छुपी हुई है। इंटेलेक्चुअली भी हमको अपलिफ्ट होना है, अपने स्टैंडर्ड ऑफ थिंकिंग को बढ़ाना है, इकोनॉमिकली भी अपने आप को डेवलप करना। फ़िक्री और इस्लाही निशिस्त से खिताब करते हुए डॉक्टर मुजाहिद इरफान ने कहा कि उम्मत मुस्लिमा पर अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की अजीम जिम्मेदारी आयद की गई है, जिसका मकसद समाज से बुराइयों का खात्मा और दीन इस्लाम की बालादस्ती है। उन्होंने सूरह अनफाल की आयात का हवाला देते हुए कहा कि हक़ व बातिल की कशमकश में अहले ईमान को अपनी तमाम क़ुव्वतों को यकजा करना होगा। उन्होंने कहा कि ये क़ुव्वत महज ज़ाहिरी नहीं बल्कि फ़िक्री और नज़रियाती, माशी और इक़्तिसादी और सियासी शऊर पर मबनी होनी चाहिए। उनके मुताबिक आज उम्मत का तर्ज़ अमल हद से ज़्यादा दिफाई हो चुका है, जहां हर नए मसले पर महज रद्द अमल दिखाया जा रहा है, जबकि मुस्तक़बिल के लिए कोई वाज़ेह ब्लूप्रिंट या 10 साला जामे मनसूबाबंदी मौजूद नहीं। उन्होंने जोर दिया कि जब तक मुनज़्ज़म एक्शन प्लान तैयार नहीं किया जाएगा, हालात में बुनियादी तब्दीली मुमकिन नहीं। इस निशस्त से खिताब करते हुए जनाब मुज्तबा फ़ारूक ने कहा कि दीन इस्लाम सिर्फ ज़ाहिरी इबादात का मजमुआ नहीं बल्कि एक मुकम्मल निज़ाम हयात है, जिसकी असल रूह, मकसद और स्पिरिट को समझना नागज़ीर है। उन्होंने कहा कि जब इबादात महज रूटीन बन जाएं तो उनकी रूह ख़त्म हो जाती है, जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन को दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी का ज़रिया बनाया। उन्होंने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खिलाफत राशिदा की मिसालें पेश करते हुए कहा कि क़यादत तादाद से नहीं बल्कि विजन, मयार, तालीम और अज़्म वाबस्तगी से वजूद में आती है। मदीना के समाजी मुआहिदे का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मज़ाहिब और क़बाइल को साथ लेकर मिसाली समाजी हमाहंगी कायम की, जो आज भी जमहूरी और समाजी निज़ाम के लिए अमली रहनुमाई फराहम करती है। दोनों मुकर्रिरीन ने इस बात पर जोर दिया कि मुसलमानों को आपसी इंतशार ख़त्म करना होगा, तालीमी पसमानदगी, ख़ानदानी मसाइल और समाजी बिगाड़ को कुरान और हदीस की रोशनी में हल करना होगा और महज दुआओं पर इक्तिफ़ा करने के बजाय अमली जद्दोजहद, मुशावरत और किरदार साजी को इख्तियार करना होगा। मुकर्रिरीन के मुताबिक यही उम्मत मुस्लिमा की बका, तरक्की और सरबुलंदी का वाहिद रास्ता है। इस मौके पर हनमकुंडा और वरंगल के मुफ्तियान कराम, उलमा, मुअज़्ज़िज़ीन, दानिश्वरां, डॉक्टरों, वुकला और सहाफ़ियों की कसीर तादाद मौजूद थी। प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हुआ और मुफ्ती मिनहाज क़य्यूमी की दुआ के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम अमल में आया। मज़ीद ख़बरों के लिए देखते रहिए dastoornews.com। Muslims are as backward as SCs and STs and more backward than OBCs. इस मुल्क में मुसलमान SC और ST से ज्यादा बैकवर्ड है और OBC से भी ज्यादा है। अब कंपेयर करने को बचे कौन?
یہ بات کس کے بارے میں ہونی ہے؟ کنتم خیر امہ اخرجت للناس، وہ امت جو خیر کی اتنی علم بردار ہوگی کہ وہ خود تو خود کفیل ہوگی، لیکن اور امتوں اور گروہوں اور اقوام کی وہ سرپرست اور بالادست ہوگی۔ اور امت کی نوعیت یہ ہے کہ اس ملک میں بھکاریوں میں جو مسلمانوں کا تناسب ہے تو آبادی سے تقریباً دوگنی کے قریب 14% 15% مسلمان ہیں تو 25% سے زیادہ بھکاری مسلمان ہیں۔ اس لیے اسی کو ایک مثال میں دوں کہ اب قدریں اتنی بدل جاتی ہیں کہ دین ایک کہتا ہے اور ہم کسی اور چیز کو دین بتاتے ہیں۔ سیدھی سی ایک موٹی سی مثال میں کوئی اکثر مساجد میں آپ یہ سنیں گے یہ دنیا داری کی باتیں یہاں مت، یہ کاروبار کی باتیں باہر جا کر، یہ دنیا داری یہ کاروبار یہاں مت کرو، یہ مقدس ہے۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ، تم کو نماز کے لیے بلایا، آزاد سنیا تم نے جو اب دوڑو نماز۔ لیکن اگلی آیت کیا کہہ رہی ہے؟ پہلے تو کہہ رہی ہے کاروبار چھوڑو، مارکیٹ چھوڑو، مصروفیت چھوڑو، اللہ کے پاس۔ لیکن اس کے آیت کے بعد فوری دوسری آیت کہتی ہے کہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، تم نے نماز پڑھ لی، فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، نکلو مسجد سے، چھا جاؤ زمین پر، وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ، اللہ کا فضل تلاش کرو، اللہ کا فضل تلاش کرو۔ اب یہ جب بات ہوتی ہے تو پہلے دنیا داری میں، دنیا داری کی سوچ کا نقصان کیا ہو کہ دنیا چلی گئی اہل باطل کے پاس اور متقی دہی دست رہ گیا۔ مشہور حدیث الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ، اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ یہ امت اگر خیر امت ہے اس ہاتھ اوپر رہنا چاہیے۔ اس سے تقاضا یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ خود تو خود کفیل ہو، لیکن اور قوم اس سے سیراب ہوتی ہے۔ ہم اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں کہ وہاں جو باتیں ہیں وہ ہمارے ارتقا کی، ہمارے استحقاق کی، اور اتنا بہترین استحکام اور سامنے کہ بہت کم وقت میں بہت کم وسائل کے ساتھ بہت کم تعداد میں آپ غالب آ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وہی ہے۔ تو میں ایک بات چھڑا اس کو دوبارہ آ جاؤں گا، اور وہ ہے کہ سب مالی طور پر ہمارا تصور کیا ہے، سوچ کیا ہے۔ جس کے پاس مال نہیں ہے وہ متقی ہے، جس کے پاس خوب مال ہے وہ دنیا دار ہے۔ آپ دعائیں سن لیجیے، بشارتیں سن لیجیے۔ جو خوب کماتا ہے اور خوب سلیقے سے خرچ کرتا ہے تو اس کا انجام جو ہے انبیاء شہداء صالحین کے ساتھ۔ اب مال گیا، جب مال گیا تو سیاست تو بہت دور کی چیز ہے، سیاست تو اور دور کی چیز ہے۔ تو ہم کچھ چیزوں کو زیر گفتگو لائیں گے، لیکن میں نے پہلی بات کی مثال دینے کی ضرورت اس لیے محسوس کی کہ پہلے تھوڑا سا ہم روٹین سے ہٹ کر اس طرف آئے جو دین ہے، اس لیے کہ ہمارے درمیان فیصل کوئی رہنمائی ہے تو اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی زندگی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا خاصہ خوبی اور حسن یہ ہے کہ سچویشن کچھ بھی ہو، ایشو کچھ بھی، اس لیے کہ انسان ہمیشہ سے انسان رہا ہے، اس کی فطرت، اس کی سرشت جو اللہ نے رکھی ہے۔ کچھ چیزیں اس کی دور کے ساتھ بدل سکتی ہے، کھانا وہ ڈے ون سے کھاتا ہے، اس نے ڈشز بدل کر اس کے کچھ اور ہم کہہ سکتے ہیں جو یہاں پر جمع ہوا ہے، ملت کی، امت کی ترقی، سربلندی